बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और आपने देखा होगा कि हम ने पोस्टिंग शुरू की है, पोस्ट नंबर 1 2 3 4 तक हो गई हैं और आज 5वीं पोस्ट है और उसके ऊपर मैं ये वीडियो तैयार कर रहा हूँ। पहले हमारा ये तरीका था कि हम पोस्ट बना के फेसबुक के ऊपर अपलोड कर देते थे और उसके ऊपर फिर तबसरा होता था और कई कादियानी मरज़ई जो है ना आके तबसरे करते थे। और फिर हम साथ ये भी करते थे कि वीडियो बना के उसकी अपलोड करते थे, जो कि हमारे यूट्यूब के चैनल ख़त्म नबूवत टाइम्स के ऊपर आप देख सकते हैं। ये खातमुल अंबिया होने का दावा ये पहली वीडियो है, मुहम्मद का मजहर अतम होने का दावा ये दूसरी वीडियो है, फिर मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने अंदर फ़र्क करके बताया, उसकी ये दूसरी वीडियो, ये तीसरी वीडियो है और चौथी वीडियो थी ज़ाते मोहम्मद होने का दावा। इन वीडियोस को आप लाजमी देखिएगा और आपको इस चीज़ से अंदाज़ा हो जाएगा कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी खुद वो कहता था कि मैं मोहम्मद हूँ और मैं अहमद हूँ। मोहम्मद और अहमद होने की सीट के ऊपर मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने अपने ऊपर फिट किया और अपने आप को बिठा दिया। तो ये तो हमारी साहब वीडियोज़ है। अभी ये वाली पोस्ट जो है ना, जब हमने अपलोड की तो इसके ऊपर व्हाट्सएप के ऊपर एक हमारी डिबेट हुई है एक कादियानी मरज़ई के साथ। तो वो डिबेट मैं यहाँ आपको सुनाना चाहता हूँ। पहले तो आप ये पोस्ट देख लें। ये रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 17 सफ़ा 263 तोहफ़ा गोलड़विया को ऊपर मिर्ज़ा कादियानी वाज़े तौर पे कहता है, तब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूहानियत ने जवाब दिया कि देखो मैं बरोज के तौर पर आता हूँ मगर मैं मुल्के हिंद में आऊँगा। ये स्टेटमेंट पढ़ने के बाद कोई भी मुसलमान ये अंदाजा लगा सकता है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बोहतान बांधा, झूठ बांधा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी कोई भी हदीस नहीं है, ना ही ये चीज़ कुरान के अंदर है, ना ही हदीस में है, ना ही 1400 साल किसी भी आलम दीन ने अपनी किताब के अंदर लिखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी पैदाइश होगी, सरकार दूसरी मरतबा आएंगे, दूसरी दफ़ा पैदा होंगे और वो इंडिया के अंदर कादियान के अंदर पैदा होंगे। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। तो ये हमारी पोस्ट है, ये आपके सामने नजर आ रही है और इसके ऊपर चूंकि डिबेट हो गई है अब, तो वो डिबेट भी चूंकि ये देखें ना नीचे हमने ये व्हाट्सएप नंबर भी अपना दिया है और कहा है कि अगर किसी भी कादियानी मरज़ई को हमसे मुनाजरा करना हो इस मौजू के ऊपर तो वो मुनाजरा कर सकते हैं। तो आइए जी, व्हाट्सएप के ऊपर कादियानी मरज़ई एक हैं इमरान कहलू, इन्होंने व्हाट्सएप के ऊपर मुझसे रब्ता किया और ये वही पोस्ट आपको यहाँ पे नजर आ रही है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूसरा जन्म होने का दावा, सिलसिला पोस्ट नंबर 5 है और इसके ऊपर ये पहली ऑडियो है। आगे मजीद ऑडियोज हैं, ये कुछ डिबेट हुई है, ये सुन लें तो इसकी वजाहत यहाँ पे आ जाएगी। मिर्जा साहब ने उत्ते इबारत लिखी है, तुही ओदा अपने को तहरीफ करके लिख रहे हो कि मिर्जा साहब ने उस बिलाया कीदा रखते हैं। जी जनाब, इमरान कहलू साहब, ये मिर्ज़ा साहब की जो पहली पोस्ट यानी पहला हवाला मैंने लगाया है तो उसको ज़रा पढ़ के सुना दें, ये क्या लिखा हुआ है। रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 17 है, सफ़ा 263 है, तोहफ़ा गोलड़विया। और ये ऊपर की हाईलाइट इबारत में मिर्ज़ा गुलाम कादियानी साहब कहते हैं, तब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूहानियत ने जवाब दिया कि देखो मैं बरोज के तौर पर आता हूँ मगर मैं मुल्के हिंद में आऊँगा। ये दुनिया की कौन सी हदीस के अंदर है, वो हदीस मुझे दिखा दें। जब मैं तेन सवाल करना कि जो आने वाला मामद है, तुम कहते हो कि मामद ही आना है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी आना है ਤੁਹਾਡੇ ਬਕੌਲ, ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਦਰਜਾ ਦੋਗੇ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਰੂਜ਼ੀ ਤੌਰ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या ज़िली तौर के उत्ते मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या
آپ صلی اللہ علیہ وسلم ਦਾ ਅਕਸ ਨਹੀਂ ਕਹੋਗੇ? ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀਆਂ ਆਪ صلی اللہ علیہ وسلم ਵਾਲੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਚਾਹੇ ਆਪ صلی اللہ علیہ وسلم ਵਾਲੀ ਤਾਲੀਮ ਲੈ ਕੇ ਹੋਣਗੇ, ਜੋ ਵੀ ਕਰਨਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪ صلی اللہ علیہ وسلم ਦਾ ਅਕਸ ਸਾਇਆ اور ذل نہیں کہوگے؟ کی کہوگے انہوں نے؟ جی یہ موضوع نہیں ہے. دیکھیں آپ پرسنل کے اندر آئے، آ کے آپ نے میری اس پوسٹ کے اوپر اٹیک کیا اور آپ نے کہا جی میں نے جھوٹ بولا ہے. موضوع پر رہیں، اور آپ سے میں نے اجازت لی ہے کہ میں آپ کو گروپ میں ایڈ کر لوں. آپ نے کہا گروپ میں ایڈ کر لیں. اب گروپ کے اندر اس ایک پوسٹ کے اوپر ہماری گفتگو ہوگی اور خلط مبحث نہیں کریں گے. خلط مبحث کہتے ہیں کہ بات کو الجھا دینا، بات گھما دینا، موضوع کو اور کسی اور موضوع پہ گفتگو شروع کر لینا. دیکھیں یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا جی جب آپ کے امام مہدی آئیں گے تو آپ ان کو کیا درجہ دیں گے، یہ ایک الگ ٹاپک ہے، یہ الگ ایک موضوع ہے. ابھی تو یہ موضوع ہے کہ مرزا غلام قادیانی نے کہا کہ میں محمد کا دوسرا جنم ہوں، میں یعنی وہ ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری مرتبہ ان کی پیدائش ہوئی ہے، اور جب دوسری دفعہ جس کی پیدائش ہوئی ہے وہ میں ہوں. تو یہ موضوع ہے ہمارا، اور یہ پوسٹ اوپر لگی ہوئی ہے، اس کے اوپر ہماری گفتگو ہو رہی ہے. کسی اور موضوع پر میں آپ سے بات ابھی نہیں کروں گا. یہ جو آپ پوچھ رہے ہیں یہ ایک الگ ٹاپک ہے. قادری صاحب میں ٹاپک نہیں چینج کر رہا، میں کسی اور پاسے نہیں جا رہا. تسی نہ سمجھو کہ میں ٹاپک چینج کر گیا. میں تینوں سوال کیتا ہے کہ تسی انہوں نے کی مقام اور مرتبہ دو گے؟ تسی انہوں نے نہیں منو گے کہ اس ذل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا؟ تو مرزا صاحب نے اگر یہ گل کہی ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا ذل ہاں، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا سایہ ہاں، اور میرے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی تعلیمات نو لے کے اگے چلن دیا ہاں میں، اور میں ذلی طور پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا ذل ہاں. یہ مرزا صاحب نے غلط گل کر دیتی ہے. ہاں اس گل نو ایک غلط رنگ دینا اور ایک غلط عقیدہ بنانا وہ غلط ہے. مرزا صاحب نے کدے نہیں لکھا کہ جویں کہ ہندوؤں دا عقیدہ ہے کہ انسان مرن تو بعد کئی باری ہوندا، اسی طرح ہی میں نہیں آیا وا. غلط گل نہیں کرنی. تسی کیوں ٹاپک تو ہوتے ہو؟ تسی کیوں مرزا صاحب دی تحریر کیتی ہے؟ کیوں دے وچ اپنے کول گل ایڈ کیتی جو کس جگہ تے مرزا صاحب نے لکھیا؟ ذرا مینوں بھی بتا دو. یہ دنیا کے ہر قادیانی مرزائی نے یہ قسم کھائی ہے کہ ہم کسی ایک موضوع پر رہ کے بات نہیں کریں گے، بات کو الجھا دیں گے. اس گروپ کے اندر پچھلے 2-3 دن سے ہمارے دیگر دوست یہاں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں کہ جب بھی کوئی قادیانی مرزائی گفتگو کے لیے آتا ہے مد مقابل تو وہ بات کو الجھا کے رکھ دیتا ہے، بات کو ادھر ادھر لے جاتا ہے، موضوع پر نہیں رہتا. تو بہرحال یہ ہے کہ یہ موضوع نہیں ہے ہمارا، میرے بیٹا، میرے بھائی، میرے دوست، میرے پیارے، یہ موضوع نہیں ہے. یا تو آپ یہ کہہ لیں کہ میں اس پوسٹ پر نہیں بات کرتا، اب یہ والے موضوع پہ کروں گا، تو ٹھیک ہے چلیں میں اس موضوع پہ کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، دیکھیں یہ دو الگ الگ موضوع ہو گئے نا. ایک تو یہ پوسٹ ہے، اور پوسٹ کے اندر جو دعویٰ کیا گیا ہے اس کو ثابت کیا گیا مرزا قادیانی کی کتاب کے اندر سے، یہ ایک الگ ٹاپک ہے. اور جو آپ کہہ رہے ہیں یہ ایک الگ ٹاپک ہے. آپ کہہ دیں مجھے کہ نہیں میں پوسٹ پہ ابھی بات نہیں کروں گا، ہاں یہ اس سوال کا مجھے جواب دے دیں، ٹھیک ہے، تو پھر میں اس کے اوپر آ جاتا ہوں، اس کے اوپر گفتگو کر لیتا ہوں. آئیے بتائیے. جی بالکل، یہ بات مرزا قادیانی نے لکھی ہے یا نہیں لکھی کہ ہندوؤں کا یہ عقیدہ ہے، یہ تو میں نے سمجھانے کے لیے بتایا ہے نا. مرزا قادیانی کی عبارت اور اس کے عقیدے سے واضح ہوتا ہے بالکل. وہ اس نے نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ باندھا، جھوٹ بولا، بہتان باندھا کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ میں دوبارہ دنیا میں آؤں گا اور ہند کے اندر آؤں گا، انڈیا کے اندر آؤں گا، قادیان کے اندر آؤں گا. تو میں نے تو یہ سوال کیا کہ بتائیے یہ کہاں پہ کون سی دنیا کی حدیث ہے، کہاں پہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے؟ بتائیے. میں آپ سے پھر پوچھتا ہوں کہ یہ روحانی خزائن جلد نمبر 17 ہے، صفحہ 263 ہے، تحفہ گولڑویہ ہے. مرزا غلام قادیانی نے ایک حدیث یہاں پہ لکھی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانیت نے جواب دیا کہ دیکھو میں بروز کے طور پر آتا ہوں مگر میں ملک ہند میں آؤں گا. یہ کہاں پہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانیت نے کہا؟
یہ مجھے آپ نے جواب دینا ہے۔ آپ نے سمجھانے کے لیے اتنا بڑا جھوٹ بولا، آپ نے جماعت احمدیہ کے سارے قائد کو الٹا کے رکھ دیا سمجھانے کے لیے۔ آپ نے جماعت احمدیہ مسلمان کو ہندوؤں کے ساتھ ملا دیا اور ناز باللہ ہندوؤں کا وہ عقیدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مد مقابل پہ لے آئے اپنے پاس سے سمجھانے کے لیے۔ اور سب کو خدا دا بھی خوف ہوں، تسی وہ گل سمجھاؤ جو مرزا صاحب سمجھا رہے ہیں۔ مرزا صاحب علیہ السلام نے کیا ہے کہ میں ذلی طور دے اوتے جس طرح کہ قرآن کریم چ لما یلحقوا بہم دا جڑی آیت دا انہاں حوالہ دیتا اوتے آیت بھی نہیں تسی پڑھے، وہ آیت دا کی مطلب ہے کہ میں آخرین میں سے ہوں گے یا میں آخرین میں آؤں گا، دا کی مطلب سی؟ مرزا صاحب نے اوتے گل بھی ساری سمجھائی ہے، تسی وہ حوالے دا جواب دے دو ذرا۔ انہاں مرزا صاحب علیہ السلام نے دا اوتے حوالہ دیتا ہے آپ قرآن کریم والوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم منسوب کر کے وہ حوالے دا جواب دے دو۔ تو تسی اپنے کو ایڈا ساری جھوٹ کیوں بولیا کہ نعوذ باللہ جماعت احمدیہ دا عقیدہ ہے کہ جویں ہندو مانتے ہیں کہ اینے جنم ہوں نے تے انج ہوندا بندہ، یہ سمجھان واسطے میں سمجھان واسطے اتنے کوئی ہور گل کردا کہ مولوی صاحب نے انج ہی کیا میں لوگوں کو سمجھان واسطے، تو تسی منو گے؟ تسی مینوں وہاؤ نہ جماعت احمدیہ دی کسی ایک کتاب دے وچوں وہا دو کہ جتھے یہ عقیدہ لکھیا گیا ہے کہ ہاں جس طرح ہندو گواں دے کئی جنم ہوں نے اسی طرح مرزا صاحب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا جنم لیا، وہاؤ نظر کیڑی جگہ پہ لکھیا جماعت احمدیہ نے؟ مرزا صاحب نے قرآن کریم کی وہی تشریح اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کی روشنی میں قرآن کی روشنی میں آپ کو ساری بات سمجھا دی ہے، لیکن پھر بھی آپ نے اس کو الجھایا ہے، پھر بھی آپ نے اس کو نہیں سمجھا۔ مرزا صاحب نے یہی آپ بتایا جو قرآن کریم کے اوپر آیت لکھی ہوئی ہے وہ آخرین والی، اس میں کیا اشارہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخرین میں سے ہوں گے۔ اب آخرین میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعد جس میں جز تو نہیں آئیں گے، اپنے جسم کے ساتھ تو نہیں آئیں گے، وہ روحانی طور پر آئیں گے۔ روحانی طور پر جو آنے والا ہوگا وہ کیسے ہوں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات پر جس کی انہوں نے پیشگوئی کی تھی، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کرے گا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو لے کر آگے چلے گا، جو جھوٹے مولویوں کا مقابلہ کرے گا، جس کی جماعت جھوٹے مولویوں کا مقابلہ کرے گی، جس کی جماعت پہ جھوٹے الزامات لگائے جائیں گے، جس کی جماعت پہ وہی سارے کام کیے جائیں گے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیے گئے تھے، تو وہ روحانی طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذل ہوگا۔ تو مرزا صاحب نے بھی یہی کہا کہ میں روحانی طور پر جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا میں وہی ہوں۔ جی جھوٹ بول رہے ہیں آپ۔ مرزا غلام قادیانی نے اول تو یہاں ذلی طور پہ نہیں کہا، بروزی طور پہ کہا ہے۔ ذل اور بروز کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے۔ مجھے آپ بتائیں ذرا بروز کس کو کہتے ہیں، بروزی طور پہ کیا ہوتا ہے، اس کی آپ تعریف کریں، اس کو مجھے سمجھائیں ذرا۔ آج تک تو آپ نے قادیانی مردیوں سے بس سنا تھا یہ بروزی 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 بروزی، آج مجھے آپ ذرا سمجھا دیں کہ یہ بروزی ہوتا کیا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ کہاں سے مشتق ہے، اس کا ترجمہ کیا ہے، اس کی مراد اور مفہوم کیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں نے بہتان تو نہیں لگایا، میں نے تو حقیقت بیان کی ہے کہ مرزا قادیانی کا یہ عقیدہ تھا، ہندوؤں والا عقیدہ، کیونکہ یہ ہندوؤں کا عقیدہ ہے، یہ مسلمانوں کا عقیدہ نہیں ہے۔ اور تیسری بات، دنیا کی کسی ایک قرآن کی آیت میں یا حدیث میں یہ نہیں ہے کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ میں 2 مرتبہ دنیا میں آؤں گا یا 3 مرتبہ دنیا میں آؤں گا یا میرے 7 جنم ہوں گے، 7 مرتبہ میں آؤں گا، ایسا کہیں بھی نہیں ہے۔ یہی تو سوال کیا ہے میں نے، اسی کا تو جواب دینا ہے آپ نے، وہ دے نہیں رہے آپ۔ اور پھر چوتھی بات یہ ہے کہ میں نے کہا کہ یہ مرزا قادیانی نے جس حدیث کا حوالہ دیا ہے وہ حدیث مجھے دکھا دیں، وہ حدیث ابھی تک آپ نے نہیں دکھائی۔ یہ 4 چیزیں ہیں، ان 4 چیزوں کا ترتیب سے آپ مجھے جواب دے دیں، جواب نمبر 1، جواب نمبر 2، جواب نمبر 3 اور جواب نمبر 4۔ آپ نے جماعت احمدیہ کے اس عقیدے کو بگاڑا ہے، مجھے دکھائیں جماعت احمدیہ کسی ایک کتاب میں کسی ایک جگہ پہ جماعت احمدیہ کا یہ عقیدہ کہ جس طرح ہندوؤں کا یہ عقیدہ ہے اسی طرح ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ مرزا صاحب کا یہ جنم ہوا ہے، ایک جگہ پہ دکھا دیں۔ ایک جگہ پر بھی آپ نہیں دکھا سکتے تو پھر آپ نے اتنا بڑا جھوٹ کیوں بولا؟ آپ نے یہ جو آپ کے گروپ میں لوگ ہیں اور ہزاروں لوگ جو آپ کو یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں ان سے کیوں یہ جھوٹ بولا؟ پھر مجھے آپ تشریح بتا دیں وہ آخری نا والی کیا تشریح ہے اس کی، مرزا صاحب نے کیا اس کی غلط تشریح کی ہے؟ رہی بات آخرین والی، وہ تو دنیا کے کسی ایک مفسر نے، محدث نے
पिछले 1400 साल के अंदर कभी किसी एनी वन, सिर्फ एक हवाला चाहिए कि जिसमें किसी ने ये कहा हो कि लो जी इस आयत से मुराद और इस आखरीन से मुराद ये है कि मिर्जा कादियानी आएगा, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रंग में आएगा और वो मोहम्मद होगा और ये मोहम्मद का दूसरा जन्म होगा। बताइए। ओ भाई जी, ये आपकी किताब में नहीं लिखा तो अब ये इसका मतलब आपका कीदे नहीं है। मैंने तो साबित कर दिया है, दिखाना तो बड़ी दूर की बात है, मैंने तो साबित कर दिया है आपके अपने मिर्जा जी की किताब के अंदर से कि मिर्जा जी कहते हैं कि ये हदीस में आया था लो जी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था मैं दूसरी मर्तबा दुनिया में आऊँगा और वो मुल्क हिंद के अंदर आऊँगा, इंडिया के अंदर आऊँगा। हाँ जी, तो मैंने तो कहा वो बताएं कौन सी हदीस है, दुनिया की कौन सी हदीस है, कहाँ पे लिखा हुआ है। ਤੁਸੀਂ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਵੀ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕੇ और मिर्जा साहब ने ਉੱਥੇ ਸਾਰੀ ਗੱਲ खुद ही खोल के बयान कर दी थी, ਮੈਨੂੰ जवाब देने की जरूरत ही नहीं। वो आखरीना वाली आयत जो मिर्जा साहब ने ऊपर लगाई है वो उसका तर्जुमा बता दें क्या है। अगर आप नहीं मानते वो आखरीन वाली आयत मिर्जा साहब झूठ मार रहे हैं तो उसका जरा मुझे तर्जुमा बता दें क्या है, उससे क्या तशरीह आप लेते हैं वो भी मुझे बता दें। और ये जो अकीदा आपने हमारी तरफ मंसूब किया, ये आपने सरी झूठ बोला, सरी झूठ बोला जमात अहमदिया का और मिर्जा अलैहिस्सलाम का और आपके मानने वालों का कतई ये अकीदा नहीं है और हम कहीं नहीं मानते। इससे हम 100% क्या 200% हम जो है इससे इनकार करते हैं। आपको कहते हैं कि आपने ये झूठ बोला है और आप माफी मांगे झूठ पे। ये आपने झूठ बोला है, बुहतान बांधा है जमात अहमदिया पर और ऐसे झूठों और बुहतानों से आप कभी कामयाब नहीं हो सकते। ये झूठ बोला है जी। मैंने तो ये कहा कि वो आखिरीन वाली जो आयत है दुनिया के किसी एक मुफस्सिर ने, मुहद्दिस ने या खुद नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी हदीस के अंदर या किसी सहाबी ने, किसी ताबी ने, किसी तबा ताबी ने, किसी वली अल्लाह ने, किसी एक ने भी कहा हो कि इससे मुराद यह है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में दोबारा आएंगे, तो वो बताएं, वो पेश करें। मैं तो ये सवाल कर तो रहा हूँ ना, उसका जवाब ही नहीं दे रहे आप। या तो आप ये कह दें कि ये सिर्फ मिर्जा कादियानी का अकीदा था, इससे पहले किसी का अकीदा नहीं था। आप किसी एक जानब तो आए ना। या तो आप ये कह दें कि ये सिर्फ मिर्जा कादियानी का अकीदा था, इससे पहले किसी का अकीदा नहीं था। आप किसी एक जानब तो आए ना। सिर्फ आपका इनकार करना आपको सच्चा साबित तो नहीं ना करता जी, हम इनकार करते हैं इससे। जब आपका मिर्जा कादियानी ने ये बात कही है जिसको आप नबी रसूल कह रहे हैं और जिसकी बुनियादों के ऊपर ये जमात अहमदिया खड़ी है, तो वो शख्स जो है ना बकल में खुद उसने लिखा अपनी किताब के अंदर, तो आपका इनकार करना कोई हैसियत नहीं रखता, कोई माना नहीं रखता आपका इनकार। मिर्जा गुलाम कादियानी ने वाज़े तौर पे लिखा है कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आमदे सानी से जो बरोदी रंग में थी, ठीक है, आप मुझे बता दें कि ये बरोदी रंग में कहाँ पे नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जी मैं बरोदी रंग में आऊंगा और मेरी आमदे सानी होगी। मैं तो ये सवाल कर तो रहा हूँ, इसके जवाब तो आप दे नहीं रहे। मिर्जा गुलाम कादियानी ने आयत लिखी है वह आखरीना, और इसके बाद वो लिखता है कि मैं हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमदे सानी का वादा दिया गया है। ये देखिए ना, वाज़े तौर पे एक स्टेटमेंट मिर्जा कादियानी ने दी। तो ये सवाल तो मैं कर रहा हूँ कि इस आयत के तहत क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा, किसी सहाबी ने कहा, किसी ताबी ने कहा, किसी तबा ताबी ने कहा, किसी वली अल्लाह ने कहा, किसी मुफस्सिर ने कहा, किसी मुहद्दिस ने कहा, किसी दुनिया के किसी शख्स ने कहा हो कि इस आयत से मुराद ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमदे सानी होगी, दूसरी मर्तबा उनका जन्म होगा। जी मुरब्बी जी, आप तो दौड़ ही गए, किधर चले गए? मेरे पर्सनल के अंदर तो आपने बड़ा शोर मचाया था, ये तुमने झूठ बोला है मौलवी, तुमने झूठ बोला है। अब इस पोस्ट के ऊपर गुफ्तगू शुरू हुई है और चंद सवालात मैंने किए हैं, तो आपके पास कोई जवाब नहीं है। हाँ जी, इनके जवाब तो देना जो सवालात कायम किए हैं मैंने, कि कहाँ पे आया, कुरान के अंदर आया, हदीस के अंदर आया, किसी और इस्लामी किताब के अंदर किसी ने लिखा हो कि ये आखरीना वाली आयत के तहत कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूसरा जन्म होगा, दूसरी पैदाइश होगी, दूसरी दफ़ा उनकी आमद होगी, दूसरी दफ़ा वो पैदा होंगे, चाहे वो हकीकी पैदा हो या बरोदी तौर पे या जिल्ली तौर पे, किसी तौर पर भी किसी ने भी लिखा हो
किसी जगह लिखा हो, अब जवाब तो दें। दुनिया का कोई मरज़ई मुरब्बी जवाब नहीं देता, बस आते हैं, शोर डालते हैं, बस यही कहते हैं मौलवी दौड़ गया, लेकिन जवाब दिए बगैर भाग जाते हैं या खलते मबहस करेंगे, मौजू पलट देंगे। जी दोस्तों, ये डिबेट हमारी ख़त्म हुई और मुरब्बी जी दौड़ गए हैं, भाग गए हैं कादियानी साहब जो आए थे। और पोस्ट तो आपने देख ली होगी, और ये पोस्ट है, और इसको आप दोबारा देख लें। ये पोस्ट है जी। अच्छा, अब बात ये है कि हम पहले तो ये लेक्चर तैयार करते थे, तो आज ये डिबेट हो गई है। चलें, बहरहाल मुकम्मल वजाहत जो है ना हमारी इस डिबेट के अंदर ही आ गई है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी ने कितनी गिरी हुई हरकत की कि वो कहता है कि इंडिया के अंदर, कादियान के अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये दूसरा जन्म हुआ है और वो मैं हूँ। अस्तगफिरुल्लाह, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें लाजमी तौर पे, और घंटी के बटन पर क्लिक कर लें ताकि कोई नई वीडियो आए तो आप तक पहुंचती रहे। आपके ताउन का, प्यार का, मोहब्बत का बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और आप हमारी वीडियोस को शेयर किया करें। आप अपनी कीमती राय भी कमेंट के अंदर लाजमी दिया करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।